बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम लोग पाँचवें अपने लेक्चर पे पाँचवीं सूरह मुबारका पर पहुंच गए हैं, जिसका नाम है सूरह फुरकान। और सूरह फुरकान के बारे में पहले डिटेल पढ़ते हैं कि ये सूरह फुरकान है, ये मक्की सूरत है और इसमें टोटल 77 आयात मुबारक है। पहले इसकी एक्सरसाइज मुकम्मल करते हैं, फिर एक्स्ट्रा सारे करते हैं सवाल। हक और बातिल के दरमियान फैसला करने वाला का मतलब क्या है? फुरकान। तो इस सूर का मतलब यह है कि हक और बातिल के दरमियान डिवीजन कायम कर देती है। हक क्या है और बातिल क्या है, उसका फ़र्क इस सूरत के बाद मालूम हो जाएगा। सूरह फुरकान के आखिर में सफ़ात बयान की गई हैं रहमान के बंदों की। वाइबादुर्रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौनन व इज़ा ख़तबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। कुरान मजीद नाज़िल किया गया, तमाम जहानों के लिए नाज़िल किया गया। रहमान के बंदे वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक ख़ास मकाम मिलता है अच्छे किरदार से। आगे चलते हैं जी, मुख्तसर जवाब दीजिए। सूरह फुरकान को ये नाम क्यों दिया गया? पेज नंबर 61 पे बताया। फुरकान के मानी है हक और बातिल के दरमियान फ़ैसला करने वाला। इस सूरत की पहली आयत में कुरान मजीद को फुरकान करार दिया गया, यानी कुरान पाक का एक नाम फुरकान भी है, यानी हक और बातिल के दरमियान फ़ैसला करने वाली किताब। इसी वजह से इस सूरत का नाम सूरह फुरकान है। सूरह फुरकान का खुलासा लिखें। सूरह फुरकान के जनाब खुलासे में सबसे पहले तो इस्लाम के बुनियादी अकायद का असबात है, यानी तौहीद, रिसालत, आखिरत, और उसके बाद जो कुफार के मुख्तलिफ एतराज़ात थे उनका जवाब इसमें दिया गया। थोड़ा सा इजाफा करना चाहें तो बता सकते हैं कि सूरह फुरकान का आगाज़ में अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत, आप सल्लम की शान और कुरान मजीद की हक़ानियत का जामिया बयान है। यहाँ तक कर दें तो ज़्यादा बेहतर है, थोड़ा सा लंबा जवाब हो जाएगा। कोई अर्ज नहीं है, मगर पहली बात वो बताएं जो ऊपर मैंने ऑलरेडी मेंशन की हुई है। ये लाजमी 2 लाइनें और बता दें तो अच्छी बात है। सूरह फुरकान के अहम इल्मी और अमली नुकात, हर सूरत की तरह ये भी वही तरतीब है। आपके सामने नुकात हैं। सूरह फुरकान का मुताला करने से हमें जो अहम बातें मालूम होती हैं उनमें ये हैं। नंबर 1, कुरान मजीद हक और बातिल में फ़र्क करने वाला कलाम है जो तमाम जहानों के लिए नाजिल किया गया है। पहली आयत मुबारक सूरह फुरकान की एक और कर लें। बुरे लोगों को दोस्त बनाने वाले दुनिया में भी नुकसान उठाते हैं और क़यामत के दिन भी अपने आप पर अफसोस करेंगे। सूरह फुरकान की आयत नंबर 28 में फरमाएगी। ज़बरदस्त बात है, क्या चीज़ है, क्या बात है कुरान पाक की। मुदर्रज झैल कुरानी अल्फाज के मानी लिखें, सारे के सारे आपको मिलेंगे पेज नंबर 70 पे। मैंने मेंशन कर दी, आपको दिखा देता हूँ। और इसमें बड़ी मशहूर दुआ भी है सूरह फुरकान में, रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम, ए हमारे रब हमसे जहन्नम का अज़ाब फेर दे, आमीन या रब्बल आलमीन। जी तो फिर करते हैं अल्फाज के मानी। कुर्रत आयुन लम यखिर्रु ज़ुर्रियतना मुस्तक़र्रन, ये तो ठिकाना होता है। इसरिफ युबय्यतूना यमशूना, बारी बारी। यमशूना का मतलब है वो चलते हैं, युबय्यतूना का मतलब है वो रात गुजारते हैं। इसरिफ दूर कर दे, मुस्तक़र्रन ठहरने की जगह, ठिकाना। लम यखिर्रु वो नहीं गिर पड़ते, ज़ुर्रियतना हमारी औलाद, कुर्रत आयुन आँखों की ठंडक। 7 अल्फाज थे। उसके बाद जनाब शॉर्ट क्वेश्चन बामावरा आयात का तर्जमा लिखना है। पहली दोनों आयात पेज नंबर 68 पे हैं और अगली दोनों आयात मुबारक पेज नंबर 69 पे हैं। लिमन अरदा इन यज़क्कर औ अरदा शुकूरा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रुम व मुकामा। फिर अगली है कि वमन ताबा व आमिला सालिहन फ़इन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा वल्लज़ीना ला यशहदून ज़ूरा व इज़ा मर्रू बिल्लग़्वि मर्रू किरामा। यहाँ पर सांस नहीं लेना क्योंकि दरमियान में लाम लिखा हुआ, जब दरमियान में लिखा हो तो फिर रुकना नहीं होता। लो जी, फिर ला का मतलब ये है नहीं। आगे चलते हैं, वापस आते हैं पेज 68 पे। 2 आयत मुबारक जी। पहली आयत है लिमन अरदा एन यज़क्कर और अरदा शुकूरा, इस शख्स के लिए जो नसीहत हासिल करना चाहे या शुक्रगुजार बनना चाहे।
پھر اگلی آیت ہے انہا ساعت مستقرم و مقامہ، بے شک وہ بری جگہ جہنم کے بارے میں بتایا گیا ہے تھوڑی دیر ٹھہرنے اور مستقر رہنے کے لحاظ سے، یعنی آپ ایک لمحے کے لیے بھی اس میں نہیں رہ سکتے، نہ رہنا پسند کریں گے۔ ومن تاب و آمن و عامل صالحا فإنه یتوب الی اللہ متابا، پیج نمبر 69 پہ اگلی دو آیات پر۔ یہ جی پہلی، اور جو توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو بے شک وہ اللہ ہی کی طرف رجوع کرتا ہے۔ اگلی آیت ہے والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، اور جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے اور جب کسی بیکار بات پر ان کا گزر ہوتا ہے تو شریفانہ انداز سے گزر جاتے ہیں، اپنے معاملات کی طرف دیکھتے ہیں، آگے پیچھے تانگ جھانک نہیں کرتے، گناہوں کی باتوں سے آگے نکل جاتے ہیں، نہیں ٹھہرتے، محفلوں سے نہیں ٹھہرتے۔ لانگ کوسچن ہے سورہ فرقان پر مفصل مضمون تحریر کریں، پیج 61 62۔ پہلے وہی بات، تعارف، لانگ کوسچن میں نے منشن کیے ہوئے ہے، یہ مکی صورت ہے جس میں 77 آیات ہیں، فرقان کا معنی بتا دیں، اس کے بعد خلاصہ بتا دیں، اس کے بعد مضامین بتا دیں، سارے مضامین بتانے کے بعد جناب 2-3 علمی نکات بتا دیں جو آپ کو اس میں سے آسان لگتے ہیں، 2 تو آلریڈی ہم نے شارٹ میں کیے ہیں تو وہ 2 اور ایک اور ایڈ کر لیں، اور اس کے بعد بس یہ آپ کا لانگ سوال یہاں تک ہو گیا، اور اس کے بعد 2 علمی نکات بتا دیں۔ ذرا ایکسٹرا سوال اس کے ایم سی کیوز دیکھ لیتے ہیں۔ سورہ فرقان کی آیت کتنی ہے؟ 77۔ فرقان کا لفظ سورہ فرقان کی آیت میں آیا، پہلی آیت مبارکہ میں آیا سورہ فرقان۔ سورہ فرقان میں کتاب کی حقانیت کا بیان ہے، قرآن مجید کی حقانیت کا بیان ہے۔ رحمان کے بندے خرچ کرنے میں میانہ روی اختیار کرتے ہیں، نہ ہی کنجوسی کرتے ہیں، نہ ہی بخل سے کام لیتے ہیں، نہ ہی فضول خرچی کرتے ہیں۔ فرقان کا معنی ہے حق اور باطل میں فرق کرنے والا، اللہ تعالیٰ کے ہاں مقام ملتا ہے کردار کے لحاظ سے، تقویٰ۔ ایکسٹرا شارٹ کوسچن، سورہ فرقان کہاں نازل ہوئی؟ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی۔ کتنی آیات مبارکہ ہیں؟ 77۔ فرقان کا معنی بتائیں۔ فرقان کا معنی ہے حق اور باطل میں فرق کرنے والا۔ فرقان کس کو کہا گیا ہے؟ قرآن مجید کو فرقان کہا گیا ہے۔ سورہ فرقان میں جھوٹے خداؤں کو کیا ظاہر کی؟ جھوٹے خداؤں کی بے بسی ظاہر کی گئی ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ انبیاء کرام علیہ السلام کو جھٹلانے والی قوموں پر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ذکر کیوں کیا گیا ہے؟ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ کفار اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈریں، ان کو ڈرایا جائے۔ سورہ فرقان، اہم شارٹ کوسچن ہے، امپورٹنٹ، سورہ فرقان میں مشرکین کے کن اعتراضات کا جواب دیا گیا ہے؟ قرآن مجید اور عقیدہ رسالت پر مشرکین کے اعتراضات کا جواب دیا گیا۔ سورہ فرقان کے آخر میں کس چیز کا ذکر ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں کی صفات کا ذکر ہے، آخری جو رکوع ہے، کیا ہی کمال اور کیا ہی شاندار رکوع ہے، ہر چیز ہی شاندار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی۔ رحمان کے بندے فضول خرچی کرتے ہیں یا بخل کرتے ہیں؟ نہیں، بلکہ وہ تو میانہ روی اختیار کرتے ہیں۔ کیا رحمان کے بندے معاملے کی تحقیق کرتے ہیں؟ جی ہاں، وہ بغیر تحقیق کسی کام میں نہیں پڑتے۔ پھر اس طرح اس میں 2 مشہور دعائیں بھی تھیں جو آپ اگلی ہم سورج شروع کرنے جا رہے ہیں، سورہ شعراء شروع کرنے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے جناب چلتے ہیں 6ٹھی سورت پہ، اس کے بعد ایک سورہ نمل ہے 7ویں۔